किसी की बात को गलत तौर पे पेश करना शरारत है। नहीं नहीं, ये नहीं, आप कहें कि गलत हवाला पेश किया, ये क्या? अच्छा, ये गलत हवाला जो पेश आप यूं कहते हैं, इसके बाद फौरन आप क्या कहते हैं? हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम आपने पढ़ा था कि हाज़ा हुवा फतल्लाहु अल्लज़ी अशारल्लाहु तआला फी किताबिही इला हयातिही व फरद अलैना अन नुमिना अन्नहु हय्युन फिस समा व लम यमुत व लैसा मिनल मय्यतीन। तर्जुमा कर दीजिए जरा। नहीं, मैं पूरी इबादत पढ़ूंगा, मैं पूरी इबादत पढ़ूंगा, इस तरह नहीं करना। वरना आप ये बात करते हैं ला तक़रबुस सलात, नमाज के करीब न जाओ, और अगली आयत छोड़ देते हैं कि वहाँ तुम सुकारा और तुम जुम्बी हो। पूरी बात करें, पूरी बात। इसका तर्जुमा आपने ये किया था कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम कहते हैं कि यहाँ ये जो तर्जुमा वो तो खुद मैं वही बताता हूँ, सुनो ना। क्या हुआ? ये वही मूसा मर्द खुदा है जिसकी निस्बत कुरान शरीफ में इशारा है कि वो जिंदा है, और हम पर फर्ज हो गया है कि हम इस बात पर ईमान लावें कि वो जिंदा आसमान में मौजूद है और मुर्दों में से नहीं है। ठहरो। और ये मिर्जा साहब यही तो बता रहे हैं कि अगर तुम ईसा को जिंदा साबित करना चाहते हो फिर मूसा को भी मानो, क्योंकि आगे फिर बात करते हैं, सीधा उसके बाद बात हो रही है। व अम्मा नुज़ूल ईसा मिनस समा फ़क़द अथबतना बुतलानहु फ़ी किताबिना अल-हमामा। जो ईसा है वाव लगाकर तर्जुमा सुना के अलग कर दिए। तर्जुमा सुना दीजिए। हमारी तारीफ मिर्जा साहब आगे सुनिए ना, आगे क्या बात सुने। जवाब मुझे अल्लाह के फजल से आप अरबी में डाल नहीं दे सकते। मैं आपकी फी देली वाला मैं निकाल चुका हूँ अरबी आपकी। अल्लाह के फजल सुनाए ना, अब सुने जरा कहाँ तहरीफ हो रही है, पता नहीं कहाँ छोड़ रहे हैं, तब्दील हुआ है। मगर ये बात कि हजरत ईसा आसमान से नाज़िल होंगे, सो हमने इस ख्याल का बातिल होना अपनी किताब हमामतुल बिशरा में बखूबी साबित कर दिया है। वह खुलासत हो, और इसका खुलासा ये है अन्नना ला नजिदु फिल कुरान शैअन फी हाज़िल बाब मिन गैरि वफ़ातिही। खुलासा इसका ये है कि हम कुरान में बगैर वफ़ात हजरत ईसा के और कुछ नहीं पाते। खत्म हो गई बात? नहीं खत्म नहीं हुई, मैं अब आपको बताता हूँ। पूरी कर लीजिए, फिर मैं जवाब दूंगा। अब आप अगर ये पूरी इबारत पढ़ते तो आप हज़रत मूसा से अभी मेरा जवाब तो शुरू नहीं हुआ, अब आपका सवाल क्या है? आपने उस वक्त पूरा जवाब दे दिया। मेरी बात मैं जवाब देता हूँ इसका, आपने अभी बात सुने तो लेना। आप कर चुके हैं ना, आप जवाब सुने तो इतराज कर। आप पूरी अगर ये पूरी इबारत पढ़ते तो आपका मतलब हाल नहीं होना था। इसी में मेरा जवाब है जो आपने इबारत मेरी पढ़ी। बात तो होने ना, फिर आप बात कर लीजिए। जी जी, क्योंकि आपने आधी इबारत पढ़ के कुरान शरीफ की वो आयत जैसे बाज लोग गलत पढ़ते हैं वो कर दी, ला तक़रबुस सलाता, नमाज के पास ना जाओ। आगे नहीं बताया क्या खुदा ताला कहता है? वहाँ भी वअंतुम सुकारा, वो वहाँ भी था। वअंतुम सुकारा, इस हालत में कि तुम जुनबी हो। तो आधी बात आप करेंगे तो ये हाल होगा। और ये ऐसे जब आप कहेंगे बात खत्म हो गई फिर मैं आगे चलूंगा, वरना मैं वही बात करूँ ना। तो इस हवाले से आप किस मुंह से साबित कर सकते हैं कि आपने हज़रत ईसा या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हयात साबित की है? वो तो खुद ही कह रहे हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए, और अगर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को तुम जिंदा समझते हो तो फिर मूसा को भी समझो, क्योंकि उसके बस में भी ऐसी ऐसी अच्छी अच्छी बातें आई हैं। अब आप मैं बात खत्म कर ये किताब मुझे दिखाइए। अगला सवाल पूरा पढ़िए। देखिए, इन्होंने हमारे मोहतरम भाई साहब ने बात समझाई है, लेकिन मैंने जो बात की वो अपनी जगह पर बाकी है। मैंने ये कहा था बितौफीक ही ताला कि मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा अलग है और ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा अलग है। आपने जवाब ईसा अलैहिस्सलाम का तो दे दिया है यहाँ से, वो ठीक है, मैं इसका एक इनकार नहीं कर रहा। सवाल ये नहीं है, तो वो तो वही बात है। आप बात मेरी पूरी सुन लीजिए। सवाल गंदम जवाब चना। मैंने सवाल क्या किया है, आप जवाब क्या दे रहे हैं? सुनने वाले सुन रहे हैं, कौन चना दे रहे हैं? सुन लीजिए, मैंने सवाल किया मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में। वो मिर्जा साहब हमारे साथ हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम आसमान में जिंदा है, ये अलग इबारत है। अच्छा, आप मेरी बात रखते हैं मूसा अलैहिस्सलाम जिंदा है आसमान पे? आप मेरी बात पूरी कर लेने दीजिए। ये मिर्जा साहब को भी नहीं मानते, मिर्जा साहब की बात को क्या मानेंगे? आप ये कह रहे हैं कि मिर्जा साहब को बात को मानते हैं, तो मिर्जा साहब को नहीं मानते, उनकी बात को क्या मानेंगे? ये दो बातें अलग अलग हैं, ये दोनों बातें अलग अलग हैं। मैंने ये मुल्तान में भी वहाँ पर कादियानी जितने मुबल्लिगीन थे हमारे भाई, हमने उनसे कहा कि आप इसका कोई जवाब दें। देखिए, ईसा मिनस समा, मगर ये बात ये बाव से उन्होंने अलग कर दिया है। जैसे मेरी बात पूरी कर लेने दीजिए, मैं आपको नहीं कहा कि आप मत बोलें, लेकिन आप मेरी बात पूरी कर लेने दीजिए। जैसे जा ज़ैदुन व अमरुन, आया ज़ैद और अमर, क्या ज़ैद और अमर दोनों एक चीजें हैं? क्या आप और आप ये दोनों एक हैं? क्या आप और आप दोनों एक हैं? ऐसा नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम अलग शख्सियत हैं, ईसा अलैहिस्सलाम अलग शख्सियत हैं। मिर्जा साहब ने मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र अलग किया है, ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र अलग किया है।
مرزا صاحب کی بات کو دیکھ کر کل کو کوئی بھی قادری جماعت کا فرد دعویٰ کر سکتا ہے کہ ابھی میں تو موسیٰ بننا چاہتا ہوں کیونکہ مرزا صاحب نے تو لکھ دیا ہے کہ موسیٰ آسمان میں زندہ ہے. اور پھر یہ اس پر بس نہیں بلکہ یہ کہا کہ اللہ کی کتاب میں اشارہ ہے اور ان کی حیات کی طرف اشارہ ہے. اور پھر اس پر بس نہیں بلکہ ان کا ہم پر اس بات کا ماننا فرض ہے. اور اس پر بس نہیں پھر کہا کہ ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں. اور پھر اس پر بس نہیں پھر کہا حی فی السماء کے زندہ آسمان میں ہے اور پھر مردوں میں سے نہیں ہے. اور آگے پڑھے دیکھیے اور آگے میں نے بات کی ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کی ہے. آگے عیسیٰ علیہ السلام کی الگ ہے. کوئی تو بات کرنے لگا ہوں اس سے الگ مسئلہ ہے. بات کرنے لگا ہوں آپ کرنے نہیں کسی دیتے. پاگل کو ایسا ڈائی دیں گے جو عرب ہے نا وہ جانتا ہے. یہ زید و عمرن کی جو بات کر رہی ہے تو مجھے یہ بتا دو کہ یہ واو کون سی ہے؟ واو عطف کی اور کون سی بات ساتھ ملے گا کہ نہیں واو اس میں؟ کیا دونوں جو ہیں الگ الگ شخصیتیں نہیں ہوں گی؟ تو الگ الگ شخصیت آپ استعمال کر رہے ہیں. آپ لئی قامت طاہر میں یہ کہوں کہ آپ تشریف لائے اور لئی قامت طاہر سب تشریف لائے کہ آپ اور لئی قامت طاہر ایک ہیں. دونوں موسیٰ اور عیسیٰ ایک ہیں. اعلیٰ اور چیز ہے یہاں پر تو انہوں نے بات تشریح کر دی. وفات کی بات ہو رہی ہے اور حضور فرما رہے ہیں وفات ان کی بھی ہو گئی. یا تو اس عبارت کا آپ انکار کر دیں کہ یہ مرزا صاحب کا کلام نہیں ہے. کیسی بات اگر آپ مرزا صاحب کا کلام مانتے ہیں آپ کے غلط نہیں ہے. ختم کر رہے ہیں آگے نہیں میں بولتے چلے جائیں. میں بول نہیں رہا میں تو آپ کو سمجھا رہا ہوں. میرا حق ہے کہ میں آپ کو سمجھاؤں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ واو عطف آ گیا. واو عطف کے آگے وفات مسیح کا ذکر ہے لہذا موسیٰ کی وفات ثابت ہوئی. نہیں یہ وہاں پہ نہیں ہے. وہاں پہ صرف روحانی قرآن کا حوالہ ہے اور پھر ایمان لانا فرض ہے ہم پر. مرزا صاحب کہہ رہے ہیں آپ مانو. ہم سارے انبیاء پہ ایمان لاتے ہیں بھائی. آپ موسیٰ علیہ السلام کا آسمان پر مانے. دیکھیے دو شخصیتیں الگ الگ. ہم تمام انبیاء کی روحانی کی بات نہیں ہے. بات کر رہے ہیں وہ حیات کی روحانی ہے. یہی تو بات کر رہے ہیں یار کیا موٹی عقل سمجھ نہیں آتی. وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کی حیات کا ذکر کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام روح کا نام ہے اور وہ روحانی ہے. اگر روحانی نہیں مانو گے تو موسیٰ کو بھی زندہ مانو. یہ وہ بات کر رہے ہیں. ارے میرے بھائی موسیٰ علیہ السلام روح کا نام ہے. موسیٰ علیہ السلام جسم روح کا نام ہے. یہاں پر انہوں نے یہ نہیں لکھا. دیکھیے آپ کی بات ہوتی تو پھر مرزا صاحب یوں لکھتے ہیں ھذا هو روح موسیٰ الذی اشار اللہ فی کتابہ. جسد کہا گیا. جب روح نہیں کہا تو پھر آپ روح مراد بھی نہیں لے سکتے اس لیے کہ یہاں موسیٰ کا لفظ ہے اور موسیٰ کا لفظ پر بولا جاتا ہے. مول صاحب تھوڑا سا خدا سے ڈریں. اس لیے مرزا صاحب تھوڑا سا خدا سے ڈریں گے. کتنی آپ تحریف کر رہے ہیں. ہم تعریف نہیں کر رہے ہیں. جب مرزا صاحب لکھ رہے ہیں اور مرزا صاحب آپ کو کتنے منٹ ہو گئے؟ آپ کی بات کا میں جواب دے رہا ہوں. وہ ختم ہو رہی کہ نہیں؟ آگے چلیں. آپ نے یہ کہا تھا آپ نے یہ کہا تھا کہ کتاب سے لیں سارا پڑھیں آگے. کتاب مجھے دے دیں گے میں بعد میں تھوڑا سا یہاں سے آپ عربی میں ان لوگوں کو ڈال دینا چاہتے ہیں. میں اردو میں ان کو پڑھوں. لاش کی بات ہی نہیں ہے. کمال یار بات کرتے ہیں. اتنی واضح سی بات ہے. آپ تو جنٹل مین انگلش جانتے ہیں. آپ کو براڈ مائنڈڈ ہونا چاہیے. میں نے اسی وجہ سے کہا نا آپ سے کہ let's not dispute on this particular thing because it does not prove anything. پھر اس کے بعد جزء ایمان نہیں ہے. Why do you believe in this ayat? Okay, حیات مسیح کا مسئلہ جزء ایمان نہیں ہے. Listen, even if he dies. Why do you believe in his ayat? Okay, even if he does not پھر اس پر بحث کر کے کیا he's فائدہ؟ died, right? If you say then all of your argument has died. No, it's not the argument is died. It does not prove that Mirza was Masih. It does not prove that. But anyway, it does not prove. We are not talking about his. مرزا صاحب نے یہ بھی لکھا ہے کہ مسیح کے نزول کا مولانا بات ذرا سنیے ادھر. باری باری صاحب کو موقع دیں. آپ تو پھر وہ شروع ہو جاتے ہیں. نہیں یہ بات میری بات سنیے یہ ادھر. بات بہت ضروری ہے. میں نے آپ سے یہ بات کی تھی آپ نے ابھی تک جواب نہیں دیا. جی. جس بات پہ آپ کا زور تھا جس بات پہ آپ پھر وہ بول رہے ہیں کس چیز پہ زور تھا؟ جس بات پہ آپ کا زور تھا اجماع سے بات شروع. ہم نے تو مرزا صاحب کا اجماع ثابت کر دیا ہے. پھر آپ بول رہے ہیں مجھے طارق صاحب سے بات کرنے دیں. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ آپ کو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ اگر اس کمرے میں 10 آدمی بیٹھے ہوں اور ایک آدمی بھی آپ سے ڈس ایگری کرتا ہو پھر آپ بول رہے ہیں بیچ میں. یہ عادت ہے آپ کی. میں بتاؤں عادت نہیں بائی نیچر میری بات سنیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اجماع کا لفظ اس کو طے کر لیجئے. اجماع کہتے اس بات کو ہیں کہ اختلاف نہ ہو. نہیں آپ نے اس بات پہ زور دیا. میں نے نہیں زور دیا. میں آپ مجھ سے سوال میں نے وہ جب آپ کے ساتھ ہیں تو آپ ہی کہہ رہے ہیں. نہیں انہوں ان کی بات کی ان کو آپ نے جواب دیا. میں آپ سے جو کہہ رہا ہوں نا میں کہہ رہا ہوں کہ فار دا سیک آف آرگومنٹ کہ مان لیتے ہیں کہ وفات اس کے بعد. ہاں اب دیکھیے کیا بات بنتی ہے. اس سے بات مان لی نا یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ ہم ثابت کریں گے.